अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आएँ उर्दू सीखे में आप सबको खुश आमदीद। हमारा मुल्क, हमारी ज़ुबान, हम सब की है ये पहचान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। चलिए बच्चों, नए सबक का आगाज़ करते हैं। पिछले सबक में हमने पढ़ा था मुसव्वता अलिफ से अल्फाज बनाना। तो आज का हमारा टॉपिक है मुसव्वता वाव से अल्फाज बनाएं। पहले भी मैंने आपको बताया था कि हमारे पास 4 मुसव्वतें हैं, अलिफ, वाव, छोटी ये और बड़ी ये। और आज का हमारा सबक है वो है वाव से बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हमारे पास आएगी सीन और शीन की जोड़ी, सीन शीन। दूसरी आ जाएगी स्वाद ज़्वाद, फिर तोएं ज़ोएं। ऐन गैन। तो चलिए आप इनको जोड़ना शुरू करते हैं। सीन और वाव को जोड़ने के लिए फिर हम सीन को आधा करेंगे लाइन से ऊपर, वाव को लिखेंगे और जोड़ने के लिए सीन वाव सो। इसी तरह शीन और वाव को जोड़ने के लिए शीन आधा, शीन वाव शो। इसी तरह स्वाद को वाव से जोड़ने के लिए स्वाद आधा और वाव। हमेशा याद रखिए स्वाद का दंदाना बनाकर ही उसको वाव के साथ जोड़ा जाएगा। ज़्वाद वाव ज़ो। तोएं वाव, तोएं भी लाइन से ऊपर वाव के साथ जुड़ते हुए तोएं वाव तो। ज़ोएं वाव ज़ो को लिखने के लिए भी ज़ोएं लाइन से ऊपर और वाव, ज़ोएं वाव ज़ो। ऐन को वाव से जोड़ने के लिए ऐन आधा लाइन से ऊपर वाव, ऐन वाव ओ। गैन को वाव से जोड़ने के लिए गैन आधा वाव गो। चलिए बच्चों, अब इनकी ज़रा धुलाई कर लेते हैं। सीन वाव सो, सीन वाव सो। शीन वाव शो, शीन वाव शो। स्वाद वाव सो, स्वाद वाव सो। ज़्वाद वाव ज़ो, ज़्वाद वाव ज़ो। तोएं वाव तो, तोएं वाव तो। ज़ोएं वाव ज़ो, ज़ोएं वाव ज़ो। ऐन वाव ओ, ऐन वाव ओ। गैन वाव गो, गैन वाव गो। तो अब हम फे, काफ, क्याफ, गाफ को वाव के साथ जोड़ते हैं। फे वाव,
فے کی آدھی شکل لائن سے اوپر، واو، فے واو فو. اسی طرح کاف کی آدھی شکل واو کے ساتھ جوڑنے کے لیے بنائیں گے ہم کاف واو کو. اسی طرح کیاف واو کو جوڑیں گے ہم کیاف کی آدھی شکل واو کیاف واو کو. گاف اور واو کو جوڑیں گے گاف دو کش کے ساتھ واو گاف واو گو. چلیے ان کی دہرائی کر لیتے ہیں. فے واو فو، کاف واو کو، کیاف واو کو، گاف واو گو. آگے چلتے ہیں الگ حروف کی طرف. الگ حروف جیسے بے کا خاندان، دال کا خاندان، رے کا خاندان، عین غین کی جوڑی، سین شین کی جوڑی، صاد ضاد کی جوڑی، فے کاف کی جوڑی، کاف گیاف کی جوڑی. لیکن یہ اکیلے ہیں لام، میم، نون، واو. ہے، حمزہ، آگے چھوٹی ہے اور بڑی ہے. ابھی لام کو جوڑنے کے لیے لام اور واو، پھر لام کو آدھا لیکن لائن سے اوپر اور واو، لام واو لو. اسی طرح میم اور واو کو جوڑنے کے لیے میم آدھا لائن سے اوپر واو، میم واو مو. نون واو، نون آدھا واو کو جوڑنے کے لیے نون واو نو. اور واو کو واو سے ہم نہیں جوڑیں گے. ہے اور واو، ہے آدھا اور واو، ہے واو ہو. ادھر ہے کا بھی ہم ٹون بنائیں گے اور شوشا جسے کہتے ہیں وہ بنائیں گے. اسی طرح حمزہ اور واو کو بنانے کے لیے حمزہ اور واو، حمزہ واو او. چھوٹی یہ اور واو کو ملانے کے لیے یہ آدھی شکل اور واو، یہ واو یو. اسی طرح بڑی یہ اور واو کو جوڑنے کے لیے یہ کی آدھی شکل اور واو، یہ واو یو. چلیے اب ان کی دہرائی کر لیتے ہیں. لام واو لو، میم واو مو، نون واو نو، ہے واو ہو، حمزہ واو او، یہ واو یو، یہ واو یو. تو بچوں اس طرح آپ نے مصوتہ واو کے ساتھ حروف تہجی کو جوڑا اور مختلف الفاظ سیکھے. ان کی پریکٹس کیجئے، انہیں بار بار لکھیے اور یاد کیجئے. ان الفاظ کو جوڑ کے ہی بڑے لفظ بنائے جاتے ہیں. اللہ کریم آپ سب کو دین و دنیا کے علم سے مالا مال فرمائے اور دینی اور دنیاوی ہر مشکل کو دور فرمائے. اللہ حافظ.